बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फयाज़ अस्कर की तरफ से आप सभी लोगों को अस्सलाम वालेकुम। ये सुनकर हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हा ने अपनी तलवार हमाइल की और इस घर के पास आकर दरवाज़े पर दस्तक दी। एक आदमी ने उठकर दरवाज़े की दराज से झांका तो देखा उमर तलवार हमाइल किए मौजूद हैं। लपक कर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इत्तला दी और सारे लोग सिमट कर यकजां हो गए। हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह अन्हा ने पूछा, क्या बात है? लोगों ने कहा, उमर हैं। हज़रत हमज़ा ने कहा, बस उमर है, दरवाज़ा खोल दो। अगर वो खैर की नीयत से आया है तो इसे हम खैर अता करेंगे, और अगर कोई बुरा इरादा लेकर आया है तो हम इसी की तलवार से उसका काम तमाम कर देंगे। इधर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अंदर तशरीफ़ फरमा थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही नाजिल हो रही थी। वही नाजिल हो चुकी तो हज़रत उमर के पास तशरीफ़ लाए। बैठक में इनसे मुलाकात हुई। आपने इनके कपड़े और तलवार का परतुला समट कर पकड़ा और सख्ती से झटकते हुए फरमाया, उमर, क्या तुम इस वक़्त तक बाज नहीं आओगे जब तक कि अल्लाह ताला तुम पर भी वैसी ही ज़िल्लत और रुसवाई और इबरतनाक सज़ा नाजिल ना फरमा दे जैसी वलीद बिन मुग़ीरा पर नाजिल हो चुकी है। या अल्लाह, ये उमर बिन ख़त्ताब है। या अल्लाह, इस्लाम को उमर बिन ख़त्ताब के ज़रिए क़ुव्वत व इज़्ज़त अता फरमा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस इरशाद के बाद हज़रत उमर ने हल्का बखोश इस्लाम लाते हुए कहा, मैं गवाही देता हूँ कि यकीनन अल्लाह के सिवा कोई लायक इबादत नहीं, और यकीनन आप अल्लाह के रसूल हैं। ये सुनकर घर के अंदर मौजूद सहाबा ने इस ज़ोर से तकबीर कही कि मस्जिद हरम वालों को सुनाई पड़ी। मालूम है कि हज़रत उमर की ज़ोर आवरी का हाल ये था कि उनसे मुकाबले की जुर्रत कोई ना करता था। इसलिए इनके मुसलमान हो जाने से मुशरिकीन में कोहराम मच गया और इन्हें बड़ी ज़िल्लत और रुसवाई महसूस हुई। दूसरी तरफ इनके इस्लाम लाने से मुसलमानों को बड़ी इज़्ज़त व क़ुव्वत व शर्फ़, एज़ाज़ और मुसर्रत व शादमानी हासिल हुई। चुनाचा इब्न इसहाक़ ने अपनी सनद से हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हा का बयान रिवायत किया है कि जब मैं मुसलमान हुआ तो मैंने सोचा कि मक्के का कौन शख्स रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सबसे बड़ा और सख्त तरीन दुश्मन है। फिर मैंने जी ही जी में कहा, यह अबू जहल है। इसके बाद मैं इसके घर जाकर इसका दरवाज़ा खटखटाया। वो बाहर आया और देखकर बोला, खुश आमदीद, खुश आमदीद, कैसे आना हुआ? मैंने कहा, तुम्हें ये बताने आया हूँ कि मैं अल्लाह और उसके रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान ला चुका हूँ, और जो कुछ वो लेकर आए हैं इसकी तस्दीक कर चुका हूँ। हज़रत उमर का बयान है कि ये सुनते ही इसने मेरे रुख पर दरवाज़ा बंद कर लिया और बोला, अल्लाह तेरा बुरा करे और जो कुछ तू लेकर आया है इसका भी बुरा करे। इमाम इब्न जोज़ी ने हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हा से ये रिवायत नकल की है कि जब कोई शख्स मुसलमान हो जाता तो लोग इसके पीछे पड़ जाते, इसे ज़दोकोब करते और वो भी इन्हें मारता। इसलिए जब मैं मुसलमान हुआ तो अपने मामू आसी बिन हाशिम के पास गया और उसे खबर दी। वो घर के अंदर घुस गया। फिर कुरैश के एक बड़े आदमी के पास गया, शायद अबू जहल की तरफ इशारा है, और उसे खबर दी। वो भी घर के अंदर घुस गया। इब्न हशाम और इब्न जोज़ी का बयान है कि जब हज़रत उमर मुसलमान हुए तो जमील बिन मुअम्मर हजमी के पास गए। ये शख्स किसी बात का ढोल पीटने में पूरे कुरैश के अंदर सबसे ज़्यादा मुमताज़ था। हज़रत उमर ने इसे बताया कि वो मुसलमान हो गए हैं। इसने सुनते ही निहायत बुलंद आवाज़ से चीख कर कहा कि ख़त्ताब का बेटा बेदीन हो गया है। हज़रत उमर इसके पीछे ही थे। बोले, ये झूठ कहता है, मैं मुसलमान हो गया हूँ। बहरहाल लोग
حضرت عمر پر ٹوٹ پڑے اور مار پیٹ شروع ہو گئی۔ لوگ حضرت عمر کو مار رہے تھے اور حضرت عمر لوگوں کو مار رہے تھے، یہاں تک کہ سورج سر پر آ گیا اور حضرت عمر تھک کر بیٹھ گئے۔ لوگ سر پر سوار تھے۔ حضرت عمر نے کہا، جو بن پڑے کر لو۔ خدا کی قسم، اگر ہم لوگ 300 کی تعداد میں ہوتے تو پھر مکے میں یا تم ہی رہتے یا ہم ہی رہتے۔ اس کے بعد مشرکین نے اس ارادے سے حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے گھر پر حملہ بول دیا کہ انہیں جان سے مار ڈالیں۔ چنانچہ صحیح بخاری میں حضرت ابن عمر رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ حضرت عمر خوف کی حالت میں گھر کے اندر تھے کہ اس دوران ابو عمرو عاص بن وائل سہمی آ گیا۔ وہ دھاری دار یمنی چادر کا جوڑا اور ریشمی گوٹے سے آراستہ کرتا زیب تن کیے ہوئے تھا۔ اس کا تعلق قبیلہ سہم سے تھا اور یہ قبیلہ جاہلیت میں ہمارا حلیف تھا۔ اس نے پوچھا، کیا بات ہے؟ حضرت عمر نے کہا، میں مسلمان ہو گیا ہوں، اس لیے آپ کی قوم مجھے قتل کرنا چاہتی ہے۔ عاص نے کہا، یہ ممکن نہیں۔ عاص کی یہ بات سن کر مجھے اطمینان ہو گیا۔ اس کے بعد عاص وہاں سے نکلا اور لوگوں سے ملا۔ اس وقت حالت یہ تھی کہ لوگوں کی بھیڑ سے وادی کھچا کھچ بھری ہوئی تھی۔ عاص نے پوچھا، کہاں کا ارادہ ہے؟ لوگوں نے کہا، یہی خطاب کا بیٹا مطلوب ہے جو بے دین ہو گیا ہے۔ عاص نے کہا، اس کی طرف کوئی راہ نہیں۔ یہ سنتے ہی لوگ واپس چلے گئے۔ ابن اسحاق کی ایک روایت میں ہے کہ واللہ ایسا لگتا تھا گویا وہ لوگ ایک کپڑا تھے جس کے اوپر سے جھٹک کر پھینک دیا گیا۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے اسلام لانے پر یہ کیفیت تو مشرکین کی ہوئی تھی، باقی رہے مسلمان تو ان کے احوال کا اندازہ اس سے ہو سکتا ہے کہ مجاہد نے ابن عباس سے روایت کیا ہے کہ میں نے عمر بن خطاب سے دریافت کیا کہ کس وجہ سے آپ کا لقب فاروق پڑا، تو انہوں نے کہا، مجھ سے 3 دن پہلے حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ مسلمان ہوئے۔ پھر حضرت عمر نے ان کے اسلام لانے کا واقعہ بیان کر کے آخر میں کہا، پھر جب میں مسلمان ہوا تو میں نے کہا، اے اللہ کے رسول، کیا ہم حق پر نہیں؟ ہوا زندہ رہیں ہوا مریں۔ آپ نے فرمایا، کیوں نہیں؟ اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، تم لوگ حق پر ہو، ہوا زندہ رہو، ہوا موت سے دوچار ہو۔ حضرت عمر کہتے ہیں کہ تب میں نے کہا، پھر چھپنا کیسا؟ اس ذات کی قسم جس نے آپ کو حق کے ساتھ مبعوث فرمایا، ہم ضرور باہر نکلیں گے۔ چنانچہ ہم 2 صفوں میں آپ کو ہمراہ لے کر باہر آئے۔ ایک صف میں حمزہ رضی اللہ عنہ تھے اور ایک میں تھا۔ ہمارے چلنے سے چکی کے آٹے کی طرح ہلکا ہلکا غبار اڑ رہا تھا، یہاں تک کہ ہم مسجد حرم میں داخل ہوئے۔ حضرت عمر کا بیان ہے کہ قریش نے مجھے اور حمزہ کو دیکھا تو ان کے دلوں پر ایسی چوٹ لگی کہ اب تک نہ لگی تھی۔ اس دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے میرا لقب فاروق رکھ دیا۔ حضرت ابن مسعود رضی اللہ عنہ کا ارشاد ہے کہ ہم خانہ کعبہ کے پاس نماز پڑھنے پر قادر نہ تھے، یہاں تک کہ حضرت عمر نے اسلام قبول کیا۔ حضرت صہیب بن سنان رومی رضی اللہ عنہ کا بیان ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ مسلمان ہوئے تو اسلام پردے سے باہر آ گیا۔ اس کی اعلانیہ دعوت دی گئی۔ ہم حلقے لگا کر بیت اللہ کے گرد بیٹھے، بیت اللہ کا طواف کیا اور جس نے ہم پر سختی کی اس سے انتقام لیا اور اس کے بغض و مظالم کا جواب دیا۔ حضرت ابن مسعود رضی اللہ عنہ کا بیان ہے کہ جب سے حضرت عمر نے اسلام قبول کیا تب سے ہم برابر طاقتور اور باعزت رہے۔ ان دنوں بطل جلیل یعنی حضرت حمزہ بن عبد المطلب اور حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کے مسلمان ہو جانے کے بعد ظلم و طغیان کے بادل چھٹنا شروع ہو گئے اور مسلمانوں کا زور و ستم کا تختہ مشق بنانے کے لیے مشرکین پر جو بدمستی چھائی تھی اس کی جگہ سوجھ بوجھ نے لینی شروع کی۔
चुनाचा मुशरिकीन ने यह कोशिश की कि इस दावत से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो मंशा व मकसूद हो सकता है, इसे फरामा मिकदार में फ़राहम करने की पेशकश करके आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत तबलीग से बाज रखने के लिए सौदेबाजी की जाए। लेकिन इन गरीबों को पता ना था कि वो पूरी कायनात जिस पर सूरज तुलू होता है आपकी दावत के मुकाबले परे-काह की हैसियत भी नहीं रखती। इसलिए इन्हें अपने इस मंसूबे में नाकाम व नामुराद होना पड़ा। इब्न इसहाक ने यजीद बिन ज़ियाद के वास्ते से मोहम्मद बिन काब कर्दी का ये बयान नकल किया है कि मुझे बताया गया कि उतबा बिन रबिया ने, जो सरदार कौम था, एक रोज़ कुरैश की महफिल में कहा, और इस वक़्त रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद हरम में एक जगह तन तन्हा तशरीफ़ फरमा थे कि कुरैश के लोगों, क्यों ना मैं मोहम्मद के पास जाकर इनसे गुफ्तगू करूं और इनके सामने चंद अमूर पेश करूं। हो सकता है वो कोई चीज़ कबूल कर लें, तो जो कुछ वो कबूल कर लेंगे इसे देकर हम इन्हें अपने आप से बाज रखेंगे। ये इस वक़्त की बात है जब हज़रत हमज़ा मुसलमान हो चुके थे और मुशरिकीन ने यह देख लिया था कि मुसलमानों की तादाद बराबर बढ़ती ही जा रही है। मुशरिकीन ने कहा, अबू अल वलीद आप जाइए और इनसे बात कीजिए। इसके बाद उतबा उठा और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जाकर बैठ गया। फिर बोला, भतीजे, हमारी कौम में तुम्हारा जो मर्तबा व मुकाम है और जो बुलंद पाया नस्ब है वो तुम्हें ही मालूम ही है, और अब तुम अपनी कौम में एक बड़ा मामला लेकर आए हो जिसकी वजह से तुमने इनकी जमात में तफरका डाल दिया, इनकी अक्लों को हिमाकत से दो चार करार दिया, इनके माबूदों और इनके दीन की ऐब चीनी की, और इनके जो आबा व अजदाद गुजर चुके हैं इन्हें काफिर ठहराया। लिहाजा मेरी बात सुनो, मैं तुम पर चंद बातें पेश कर रहा हूँ, इन पर गौर करो, हो सकता है कोई बात कबूल कर लो। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अबू वलीद कहो, मैं सुनूंगा। अबू वलीद ने कहा, भतीजे, ये मामला जिसे तुम लेकर आए हो, अगर इससे तुम ये चाहते हो कि माल हासिल करो तो हम तुम्हारे लिए इतना माल जमा किए देते हैं कि तुम हम में सबसे ज़्यादा मालदार हो जाओगे, और अगर तुम ये चाहते हो कि एज़ाज़ व मर्तबा हासिल कर लो तो हम तुम्हें अपना सरदार बनाए लेते हैं, यहाँ तक कि तुम्हारे बग़ैर किसी मामले का फ़ैसला ना करेंगे, और अगर तुम चाहते हो कि बादशाह बन जाओ तो हम तुम्हें अपना बादशाह बनाए लेते हैं, और अगर ये जो तुम्हारे पास आता है कोई झिन बूत है जिसे तुम देखते हो लेकिन अपने आप से दफ़ा नहीं कर सकते, तो हम तुम्हारे लिए इसका इलाज तलाश किए देते हैं, और इस सिलसिले में हम अपना इतना माल खर्च करने को तैयार हैं कि तुम शिफा याब हो जाओ, क्योंकि कभी कभी ऐसा होता है जिन भूत इंसान पर गालिब आ जाता है और इसका इलाज करवाना पड़ता है। उतबा ये बातें कहता रहा और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुनते रहे। जब फारिग हो चुका तो आपने फरमाया, अबू अल वलीद, तुम फारिग हो गए? इसने कहा, हाँ। आपने फरमाया, अच्छा, अब मेरी सुनो। इसने कहा, ठीक है, सुनूंगा। आपने फरमाया, हामीम, यह रहमान व रहीम की तरफ से नाजिल की हुई ऐसी किताब है जिसकी आयतें खोल खोल कर बयान कर दी गई हैं। अरबी कुरान इन लोगों के लिए जो इल्म रखते हैं बिशारत देने वाले और डराने वाला है, लेकिन अक्सर लोगों ने एराज़ किया और वो सुनते नहीं। कहते हैं, जिस चीज़ की तरफ तुम हमें बुलाते हो इसलिए हमारे दिलों पर पर्दा पड़ा हुआ है। कुरान की ये आयतें नबी पाक ने तिलावत की। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आगे पढ़ते जा रहे थे और उतबा अपने दोनों हाथ पीछे ज़मीन पर टेके चुपचाप सुनता जा रहा था।
جب آپ سجدے کی آیت پر پہنچے تو آپ نے سجدہ کیا، پھر فرمایا ابو الولید تمہیں جو کچھ سننا تھا سن چکے، اب تم جانو اور تمہارا کام جانے۔ عتبہ اٹھا اور سیدھا اپنے ساتھیوں کے پاس آیا۔ اسے آتا دیکھ کر مشرکین نے آپس میں ایک دوسرے سے کہا خدا کی قسم ابو الولید تمہارے پاس وہ چہرہ لے کر نہیں آ رہا جو چہرہ لے کر گیا تھا۔ پھر جب ابو الولید آ کر بیٹھ گیا تو لوگوں نے پوچھا ابو الولید پیچھے کی کیا خبر ہے؟ اس نے کہا پیچھے کی خبر یہ ہے کہ میں نے ایک ایسا کلام سنا کہ ویسا کلام واللہ میں نے کبھی نہیں سنا۔ خدا کی قسم وہ نہ شعر ہے نہ جادو نہ کہانت۔ قریش کے لوگوں میری بات مانو اور اس کے معاملے کو مجھ پر چھوڑ دو۔ میری رائے یہ ہے کہ اس شخص کو اس کے حال پر چھوڑ کر الگ تھلگ بیٹھ رہو۔ خدا کی قسم میں نے جو اس کا قول سنا ہے اس سے کوئی زبردست واقعہ رونما ہو کر رہے گا۔ پھر اگر اس شخص کو عرب نے مار ڈالا تو تمہارا کام دوسروں کے ذریعے انجام پا جائے گا، اور اگر یہ شخص عرب پر غالب آ گیا تو اس کی بادشاہت تمہاری بادشاہت اور اس کی عزت تمہاری عزت ہوگی، اور اس کا وجود سب سے بڑھ کر تمہارے لیے سعادت کا باعث ہوگا۔ لوگوں نے کہا ابو الولید خدا کی قسم تم پر بھی اس کی زبان کا جادو چل گیا۔ عتبہ نے کہا اس شخص کے بارے میں میری رائے یہی ہے، اب تمہیں جو ٹھیک معلوم ہو کرو۔ ایک دوسری روایت میں یہ مذکور ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب تلاوت کی تو عتبہ چپ چاپ سنتا رہا۔ جب آپ اللہ تعالیٰ کے اس قول پر پہنچے بس اگر وہ روح گردانی کریں تو تم کہہ دو کہ میں تمہیں عاد و سمود کی کڑک جیسی ایک کڑک کے خطرے سے آگاہ کر رہا ہوں۔ تو عتبہ تھرا کر کھڑا ہوا اور یہ کہتے ہوئے اپنا ہاتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے منہ پر رکھ دیا کہ میں آپ کو اللہ کا اور قرابت کا واسطہ دیتا ہوں کہ ایسا نہ کریں۔ اسے خطرہ تھا کہ کہیں یہ ڈراوا آن نہ پڑے۔ اس کے بعد وہ قوم کے پاس گیا اور مذکورہ گفتگو ہوئی۔ آج کے لیے اتنا ہی، کل ایک نئی قسط کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔